थप्पड़ वो मारी जा रहा होता है पीछे, वीडियो कॉल पे उस बच्चे को दिखा रहा होता है कि ये तुम इसके प्रोग्राम देखते हो। और खैर मैं तब बड़ा हेल्पलेस होता हूँ, मैं समझ नहीं आती कि मैं क्या करूँ। और मुझे पहला थप्पड़ मारा, जब मैंने नज़रें नीचे गिराई तो सरफराज साहब, जो चौधरी सरफराज विरक साहब जो है, वो कहते हैं ओए मुँह चुक, मुँह ते कर। मैंने फिर अपना फेस ऊपर किया तो मुझे फिर थप्पड़ मारा। थाने के अंदर तो हम सुनते थे कि कितना जुल्म किया जाता है, जो कि तफ्तीशी रूम जो होता है वहाँ पर टॉर्चर सेल जो बनाया होता है, वहाँ पर किस तरह से मुल्ज़िमों को जो है बिठा कर उन पर तशद्दुद करते हैं, पांजा फिट करते हैं। लेकिन इस इदारे में भी जो है ना, इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। कॉल मिलाई जाती है और बच्चे से डकी भाई को गालियाँ जो है पढ़वाई जाती है और बाद में ये कहा जाता है कि घुटनों पर बैठो और हाथ खड़े करो, और उस पर तशद्दुद किया गया। उस ऑफिस में क्या हुआ वो सारी बातें जो है डकी भाई उर्फ सादुर रहमान ने सारा कुछ कहा रात को इस व्लॉग के अंदर। बड़ी ही अफसोस की बात है नाज़रीन, NCCI के ख़िलाफ़ डकी भाई ने ये पहला व्लॉग वायरल किया और इस व्लॉग के अंदर डकी भाई ने सारे इंकशाफात किए जो कि NCCI के डायरेक्टर और NCCI के शुएब रियाज साहब और उसके साथ जो उनके मुलाजमीन ने जो डकी भाई के साथ किया, वो सारी बातें जो है डकी भाई ने अपने व्लॉग में बता दी कि उनके साथ क्या गुजरी, उन पर कितना तशद्दुद किया गया, उनके पैसे जो है बैंक से कैसे ट्रांसफ़र किए गए, तकरीबन 9 करोड़ रुपए लगभग जो है ट्रांसफ़र किए गए, और कितना मारा गया उनको, कितने थप्पड़ बरसाए गए। बाकायदा एक बच्चे को वीडियो कॉल मिलाई जाती है और बच्चे से डकी भाई को गालियां जो है पढ़वाई जाती है और बाद में ये कहा जाता है कि घुटनों पर बैठो और हाथ खड़े करो, और उस पर तशद्दुद किया गया। यानी कि ये सारी बातें सादुर रहमान उर्फ डकी भाई ने अपनी वीडियो में रात को बताई और उसने कहा कि मेरे साथ ये सब कुछ किया। मेरा आखिर कसूर क्या था, मेरा आखिर जुर्म क्या था, मैंने ऐसा क्या कर दिया था कि जो मुझे इतनी बड़ी सज़ा दी और 23 दिनों का मुझ पर रिमांड लिया गया। यानी कि मैंने अपनी सारी हकीकत, अपने बैंक अकाउंट्स और अपने जीमेल पासवर्ड जितने भी थे वो मैंने 23 मिनट के अंदर अंदर उन सब चीज़ों के प्रूफ मैंने जो NCCI के डायरेक्टर है शुएब रियाज साहब और उसके अलावा जो है अपना चौधरी सरफराज विरक साहब को जो है उनको सब हवाले कर दिया था। लेकिन उसके बावजूद रिमांड लिया और इतना मुझे मारा गया। सारी कहानी क्या है नाजरीन, आज के इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा। नाजरीन, डकी भाई जो है रात को बैठकर वीडियो बनाते हैं और उस वीडियो में कहा जाता है कि मेरे साथ NCCI वालों ने बहुत ज़्यादा और बहुत बड़ा जुल्म किया। मेरे साथ जुल्म ऐसा हुआ जैसे कि मैं पाकिस्तानी नहीं, कोई गैर मुल्की दहशतगर्द था, या फिर भारत से आया था या फिर अफ़गानिस्तान से कोई ऐसा मुझे दहशतगर्द जैसा मेरे साथ सलूक किया जा रहा था। मुझे पकड़ा उन्होंने एयरपोर्ट से जब मैं और मेरी वाइफ़ जो है मलेशिया जा रहे थे। मुझे एक प्रोग्राम के लिए इनवाइट किया था मलेशिया में, लेकिन मुझे एयरपोर्ट से गिरफ़्तार किया साइबर क्राइम की टीम ने और मुझे लाया जाता है NCCI के ऑफ़िस। वहाँ पर जो है मेरे साथ यानी कि इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी जाती है और उसके बाद उसके साथ उस ऑफ़िस में क्या हुआ वो सारी बातें जो है डकी भाई उर्फ सादुर रहमान ने सारा कुछ कहा रात को इस व्लॉग के अंदर। बड़ी ही अफसोस की बात है नाजरीन, एक डायरेक्टर साहब जो कि इनका नाम है चौधरी सरफराज विरक साहब, जो कि बड़े ही पॉडकास्ट में आकर बड़ी बड़ी बातें करता था। मेरे वतन अजीज़ के बच्चों को ये डकी भाई ख़राब कर रहा है। यानी कि इस तरह की बातें करना, मीडिया पर आकर पॉडकास्ट में आकर बैठकर इस तरह की बातें करना, और फिर वही आदमी, फिर वही डायरेक्टर जिनको हथकड़ी लग जाती है और इस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया जाता है कि डकी भाई से इन्होंने 9 लाख रुपए एक और उसके अलावा जो है अपना अकाउंट में जो 9 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए गए, बाद में उसकी रिकवरी डाल दी गई थी। वो रिकवरी कैसे डाली गई और वो 9 करोड़ कैसे जो है ट्रांसफ़र किया गया, वो सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन डकी भाई ने जो कहा कि मेरे साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया गया, मेरे पर तशद्दुद किया गया, मुझे घुटनों के बल बिठाया गया, मेरे दोनों हाथ जो है ऊपर करवाए गए, मुझे मारा गया। मुझे पहला थप्पड़ मारा, जब मैंने नज़रें नीचे गिराई तो सरफराज साहब, जो चौधरी सरफराज विरक साहब जो है, वो कहते हैं ओए मुँह चुक, मुँह ते कर। मैंने फिर अपना फेस ऊपर किया तो मुझे फिर थप्पड़ मारा। फिर जब मैंने फेस नीचे किया तो कहते मुँह चुक, दोबारा मुँह ते कर। यानी कि इतना जुल्म
اتنی بربریت, اور اس ادارے میں NCCI کا یہ ایسا ادارہ ہے واحد جو نیشنل سائبر کرائم, اور مطلب کہ اس طرح کے یہ بڑا ادارہ. ہم پولیس تو سنتے تھے, تھانے کے اندر تو ہم سنتے تھے کہ کتنا ظلم کیا جاتا ہے, جو کہ تفتیشی روم جو ہوتا ہے وہاں پر ٹارچر سیل جو بنایا ہوتا ہے وہاں پر کس طرح سے ملزموں کو جو ہے بٹھا کر ان پر تشدد کرتے ہیں, پانجا فٹ کرتے ہیں. لیکن اس ادارے میں بھی جو ہے نا انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. وہ سارا کچھ جو ہے ڈکی نے اپنے ولاگ میں رات کو کہا کہ میرے اوپر کتنا ظلم کیا گیا, مجھے کتنا مارا گیا. باقاعدہ طور پر جب سرفراز صاحب آتے ہیں اندر روم کے اندر داخل ہوتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں ڈکی کون ہے, اچھا یہ ڈکی ہے, تو سامنے بیٹھ جاتے ہیں کرسی لے کر, اور ڈکی کو جو ہے گھٹنوں کے بل بٹھایا جاتا ہے کہ نیچے بیٹھ جاؤ. گھٹنوں کے بل بٹھا کر اور اس کے دونوں ہاتھ جو ہے نا اوپر کر دیے جاتے ہیں کہ اپنے ہاتھ دونوں کھڑے کرو اور گھٹنوں کے بل بیٹھ جاؤ. تو خیر ڈکی نے پھر ساری آگے جو ہے نا انکشافات کیے اور کہا گیا کہ مجھ سے وہ جو 9 کروڑ جو میرے 3.25 لاکھ جو ڈالر تھے وہ کیسے ٹرانسفر کیے گئے. وہ میں نے جب ٹرانسفر کیے میں نے کہا بھائی مجھے اس کی ڈیٹیل بتاؤ کہ یہ کیوں آپ جو ہے میرے پیسے جو ہے آپ اپنے اکاؤنٹ میں, پرائیویٹ اکاؤنٹ میں جو ہے ٹرانسفر کروا رہے ہو, اس کی وجہ بتائیں. تو پھر جا کر NCCI کے سارے عملے کو یہ خبر پہنچتی ہے. اس بات کی جو خبر ہے وہ پورے عملے کو, ڈپارٹمنٹ کو یعنی کہ پھیل جاتی ہے. تو پھر جا کر جناب شعیب ریاض صاحب جو ہے باقاعدہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے ریکوری کروا لی ہے, تقریباً 9 کروڑ پاکستانی رقم بنتی ہے اور لگ بھگ 3.25 لاکھ ڈالر مبینہ طور پر بنتے ہیں جو کہ میں نے ڈکی سے ریکور کیے ہیں. پھر وہ 3.25 لاکھ ڈالر جو ہے عدالت میں جج کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں کہ میں نے یہ پیسے, یہ بڑی اماؤنٹ جو ہے ڈکی سے ریکور کروا لی ہیں. لیکن اس کے باوجود ناظرین ڈکی کے ساتھ جتنا ظلم کیا گیا NCCI والوں نے جو کیا ہے, چاہے وہ ڈائریکٹر چودھری سرفراز ہو یا پھر شعیب ریاض صاحب ہو, جو ظلم ہوا یہ ٹھیک نہیں ہوا. کیونکہ تھانوں کے اندر تو ہم سنتے تھے کہ SHO صاحبان, انویسٹیگیشن انچارج صاحبان جیسے اپنا جرم منوانے کے لیے جو تشدد کرتے ہیں, جو ظلم کرتے ہیں, جو ٹارچر سیل میں بٹھا کر ان کو مارا جاتا ہے, پانجا فٹ کیا جاتا ہے, باقاعدہ طور پر وہاں پر چھتر رکھے ہوتے ہیں, لیکن اس چھتروں کے ساتھ جو ہے نا ان کو مارا جاتا ہے, ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. لیکن اتنا بڑا ادارہ نیشنل سائبر کرائم NCCI میں بھی اگر اس طرح کا ظلم ہوتا ہو, اس طرح کے افسر موجود ہو, پھر ہمارے معاشرے پر کیا اثر پڑے گا. یعنی کہ ڈکی ایک مشہور یوٹیوبر, پاکستانی ولاگر جس کے تقریباً 8 ملین سبسکرائبر ہونے کے باوجود اس کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا گیا, پیسے ٹرانسفر کیے گئے اکاؤنٹ میں اور ان کی جو جمع پونجی تھی وہ ساری لے لی گئی. تو پھر ہمارے معاشرے پہ جو جوان بچے ہیں, جو اس طرح کے یوٹیوبر ہیں مزید, ان پر کیا اثر پڑے گا. ناظرین یہ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ NCCI کے جو ڈائریکٹر, جو ان کے جو مجرم ہیں باقاعدہ طور پر جن کو ہتھکڑیاں بھی لگ گئی تھی, بعد میں ان کے خلاف FIR ہو گئی تھی, جو کہ ان کی جو وائف ہے ڈکی کی, انہوں نے باقاعدہ مدعیت میں جو ہے ان کے خلاف FIR ہوئی اور جو ان کو ملزم قرار دیا گیا اور FIR میں ان کے نام نامزد کیے گئے. ان کے خلاف فوراً ایکشن لیا جائے. اداروں کو چاہیے, اگر آپ اپنے ادارے کو بدنام نہیں کرنا چاہتے تو فوراً ان کے خلاف ایکشن لیں. جتنے بھی یہ بڑے بڑے نام, ان کو باقاعدہ طور پر عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کر کے ان سے پوچھا جائے کہ بھائی آپ کو یہ حق کس نے دیا کہ آپ اس طرح کا جو ہے ظلم کریں ایک شہری کے ساتھ, ایک ولاگر کے ساتھ, ان سے پوچھا جائے. تو یہ دکھانا بہت ضروری تھا. اس پر آپ لوگ کیا کہتے ہیں ناظرین, اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.